बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज 6 अगस्त 2022 है, दिन है जी सैटरडे। हफ्ते का 3-4 रोज़ के बाद आप लोगों से बात हो रही है, मुलाकात हो रही है। इस दौरान बहुत सारे कमेंट्स, बहुत सारे मैसेजेस मुझे रिसीव हुए। आपकी मोहब्बतों का, दुआओं का और इंतज़ार का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। बहुत सारे व्यूवर्स के कमेंट्स, मुझे मैसेजेस रिसीव हुए गुज़िश्ता वीडियो के कमेंट बॉक्स में। वो पूछ रहे थे कि किधर गायब हैं, वीडियो क्यों नहीं बना रहे, जवाब क्यों नहीं दे रहे। मैंने कोशिश की, ज़्यादातर कमेंट्स का मैंने जवाब दिया, लेकिन क्योंकि मैं ड्राइव कर रहा था, होम टाउन में था, इसलिए मैं कुछ का जवाब नहीं दे पाया। तो उन व्यूवर्स के लिए मैं बता दूं कि ये आपको नज़र आ रहा होगा कम्युनिटी टैब, ये आप लोगों के साथ कम्युनिकेट करने के लिए, बातचीत करने के लिए ये कम्युनिटी टैब हमें यूट्यूब ने दे रखा है। और जब भी मैं कभी होम टाउन ट्रैवल करूं या कहीं पर मसरूफ़ हूं, वीडियो ना बना पाऊं, तो यहाँ पर मैं मैसेज ज़रूर छोड़ता हूं और वो आपको नोटिफिकेशन की शक्ल में मिल जाना चाहिए। और बहुत सारे व्यूवर्स को मिल भी जाता है, कुछ व्यूवर्स की नज़र से नहीं गुजरता। तो मैं आपको बता दूं कि जब भी कभी ऐसा हो कि वीडियो आपको ना मिल रही हो और मैं गायब हो जाऊं, तो आप कम्युनिटी टैब के अंदर अभी भी जाकर देख सकते हैं कि मैसेज मौजूद होगा। तो आप कम्युनिटी टैब ज़रूर विज़िट किया करें अगर इस तरह से 2-3 रोज़ मेरी वीडियो आपको ना मिले। तो अब मैं जब ट्रैवल कर रहा था होम टाउन की तरफ, तभी ये खबर सामने आ गई थी कि नैन्सी पेलोसी ताइवान लैंड कर गई। तो आप में से बहुत सारे व्यूवर्स कह रहे थे कि नैन्सी पेलोसी लैंड कर गई और आप वीडियो नहीं बना रहे। तो रीकैप आज की वीडियो में इस दौरे और इस दौरे के बाद अब क्या हो रहा है ताइवान के गिरदो नवा में, उस पर नज़र डालेंगे। स्किम स्कैन करके मैं आपको एक पूरी टाइमलाइन बता दूंगा कि इस वक्त चाइना क्या कर रहा है ताइवान के अतराफ। और बहुत सारे इंटरनेशनल मीडिया में इस तरह की रिपोर्टिंग हो रही है और स्पेशली चाइना के जो अवाम है, सोशल मीडिया है, वो इस तरह से रिएक्ट कर रहा है कि सदर शी का वो वाला रिएक्शन आ नहीं रहा, मज़ा नहीं आया कि जिस तरह की बातें सदर शी कर रहे थे कि जला देंगे, मार देंगे, तैयारा उड़ा देंगे, इस तरह की बातें जो है वो चाइना की जानिब से की जा रही थी। तो रिएक्शन कैसा है उस पर भी डिस्कस करेंगे कि रिएक्शन कैसा है चाइना का। और एक रोज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये हफ्ता इतवार का रोज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो क्यों, वो भी आपको बताऊंगा आज की वीडियो में। उससे कबल स्किम स्कैन करके रीकैप दिखा देता हूं मैं आपको इस दौरे और इसके बाद क्या टेंशन्स चल रही हैं। उसके हवाले से मैं कुछ वीडियोस देख रहा था, शायद ये इन्फॉर्मेशन जो मैं आपके साथ शेयर करूं ये आप पहले सुन चुके हों, लेकिन मैं कुछ वीडियोस देख रहा था होम टाउन में भी, तो वो जनाब जंग स्टार्ट हो चुकी थी। मिसाइल ताइवान पर फायर कर दिए थे चाइना ने और ऐसा लग रहा था जैसे आलमी जंग जो है वो छिड़ने ही वाली है। तो मैं आपको एक्चुअल पिक्चर दिखा देता हूं और इतवार के बाद एक्चुअली ये पता लगेगा, ये समझ आएगी कि चाइना का नेक्स्ट स्टेप क्या हो सकता है। जो चीन और ताइवान का तनाज़ा है, इसके हवाले से मैं एक सेपरेट वीडियो डिटेल्ड उसकी हिस्ट्री मैं आज कोशिश करूंगा कि रात को अपलोड कर दूं और वो समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये समझना है कि ये तनाज़ा है क्या, क्यों चाइना इतना ज़्यादा माइंड करता है अगर यूएस का विज़िट हो, किसी ऑफिशियल का विज़िट हो, और ताइवान क्यों अपनी ज़िद पर अड़ा हुआ है, अमेरिका उसका साथ क्यों दे रहा है। तो ये हिस्ट्री और डिटेल जो है वो एक सेपरेट वीडियो में आपके सामने रख दूंगा। बहरहाल इनका तनाज़ा जो है वो दहाइयों पुराना है। तो जब एक इंटरनेशनल जरीदे ने ये खबर लगाई कि हाउस स्पीकर, अमेरिका की हाउस स्पीकर, मैं आपको बता दूं हाई रैंक्ड ऑफिशियल हैं, अमेरिका की हाउस स्पीकर तीसरे नंबर पर आती हैं। जो बाइडन अमेरिका के सदर और वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस, और उसके बाद हाउस स्पीकर नैन्सी पेलोसी का ओहदा आता है। तो एक इंटरनेशनल जरीदे ने एक खबर लगाई इस विज़िट के स्टार्ट होने से तकरीबन एक हफ्ते कबल, और उस रिपोर्ट में, उस खबर में ये कहा गया कि नैन्सी पेलोसी एशिया के दौरे पर जा रही हैं, वो ताइवान भी जाएंगी। और इस पर बहस स्टार्ट हो गई, चाइना का रिएक्शन सामने आने लगा और ऐसा वैसा रिएक्शन नहीं, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन चाइना के सामने आने लगा। चाइना की फॉरेन मिनिस्ट्री और ख़ुद चाइना के सदर शी ने जब जो बाइडन से, अमेरिका के सदर से 2 घंटे तवील टेलीफोनिक गुफ्तगू की, तो लिटरली उन्होंने धमकी लगाई, वार्न किया और ये कहा कि आग से मत खेलो, ड्रैगन जो है वो तुम्हें जलाकर राख कर देगा। और ये रिएक्शन सामने आने के बाद ये दौरा बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गया। नैन्सी पेलोसी अमेरिका की हाउस स्पीकर, उनके तैयारे ने उड़ान भरी अमेरिका से, वो एशिया के दौरे पर थी। उन्होंने जाना था सिंगापुर, फिर उन्होंने मलेशिया जाना था, जापान, साउथ कोरिया, इनका विजिट था। और नैन्सी पेलोसी ने ट्वीट की, क्योंकि जब ये तैयारा इसने उड़ान भरी अमेरिका से, सारी नज़रें लग गई थी। हमने भी गुज़िश्ता वीडियो में जो चाइना ताइवान के हवाले से वीडियो बनाई थी, तो मैंने आपको डिटेल के साथ बताया था कि क्या हो रहा है। तो सारी नज़रें लग गई इस तैयारे पर कि ताइवान लैंड करेगा या नहीं, और चाइना भी अटेंटिव खड़ा हो गया। चाइना की जो PLA है,
पीपल्स लिबरेशन आर्मी वो भी खड़ी हो गई और ऐसी सी स्टेटमेंट्स चाइना की जानिब से सामने आने लगी कि आने दो, ताइवान की फ़िज़ाओं में आएगा तो हम उड़ा के जला के राख कर देंगे, जिस तरह की बातें सदर शी कर रहे थे। तो नैन्सी पेलोसी सिंगापुर गई, मलेशिया गई और फिर उनके तैयारे ने यू टर्न मारा और ट्वीट के अगेंस्ट, जो उन्होंने ट्वीट की थी, उन्होंने कहा था मैं सिंगापुर जाऊंगी, मलेशिया जाऊंगी, जापान जाऊंगी, साउथ कोरिया जाऊंगी, दैट्स इट। और उन्होंने ये नहीं बताया कि मैं ताइवान जाऊंगी। तो उनके तैयारे ने यू टर्न मारा, ताइवान लैंड कर गया अमन अमान के साथ, किसी ने नहीं उड़ाया, किसी ने रास्ता नहीं रोका। चाइना का रद्द अमल सामने आने लगा जैसे ही ताइवान में उनके तैयारे ने लैंड किया। नैन्सी पेलोसी वहां पर पहुंची, फॉरेन मिनिस्टर ने उन्हें रिसीव किया, बहुत ज़्यादा खुशी का इजहार किया। जाहिर है ताइवान के लिए एक बहुत बड़ा विजिट था। ताइवान जिसका ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ चाइना है, चाइना का ऑफिशियल नेम पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है। वो जो डिटेल्ड वीडियो मैं रात को अपलोड करूंगा उसमें आपको सारा ये डिटेल समझ में आ जाएगी कि इनका तनाज़ा, इनका झगड़ा है क्या। नैन्सी पेलोसी पहुंची, फॉरेन मिनिस्टर ने रिसीव किया। नैन्सी पेलोसी ने वहां पर 17 घंटे से ज़ायद 17 घंटे कुछ मिनट ताइवान में वो मौजूद रहीं और वहाँ पर ताइवान की जो प्रेसिडेंट हैं उनसे भी मुलाकात की, मेडल शेडल भी पहने और वहाँ पर तकरीर भी की और अपना जो ताइवान के साथ अमेरिका की जो कमिटमेंट है उन्होंने कहा कि हम ताइवान की सॉवरेनिटी के लिए हम खड़े हुए हैं, कोई भी ताइवान की सॉवरेनिटी को, सालमियत को चैलेंज नहीं कर सकता। नैन्सी पेलोसी ने ये तकरीर करके और ये दौरा करके एक्चुअली चाइना को चैलेंज किया। तो चाइना का रद्द अमल एक्सपेक्ट कर रहे थे चाइनीज़ कि आपने जो अल्फाज सदर बाइडन को बोले थे अब आपका रिएक्शन सामने आना चाहिए। नैन्सी पेलोसी 17 घंटे चंद मिनट के बाद अपना दौरा मुकम्मल करके वहाँ से चलती बनी। इधर चाइना का रिएक्शन मैं आपको बता दूँ, चाइना की जो आर्मी है उसकी मूवमेंट स्टार्ट हो गई। चाइना की आर्मी साउथ चाइना सी के अंदर नेवल ड्रिल स्टार्ट हो गई, तैयारे उड़ने लगे, फायरिंग होने लगी, इवन के 7-8 मिसाइल भी दागे गए चाइना की जानिब से ड्यूरिंग दोज मिलिट्री ड्रिल्स जो कि अभी तक चल रही हैं। और ये मिलिट्री ड्रिल्स जो हैं इसके दौरान बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा था कि बस हमला कर, ये आपको नज़र आ रही होगी तस्वीर, इसमें जो आपको रेड कलर के जो स्पॉट नज़र आ रहे हैं ये वो एरियाज़ हैं जहां पर चाइना की मिलिट्री ड्रिल्स, मिलिट्री एक्सरसाइजेस चल रही हैं। ये कोई मजाक नहीं है, ये ताइवान का इकोनॉमिक जोन है, यानी कि ताइवान की समंदरी हदूद हैं। और आपको ये नज़र आ रहा होगा कि चाइना कहां तक पहुंच चुका है ताइवान की समंदरी हदूद को क्रॉस करते हुए, अंदर ताइवान के ऊपर चढ़ी जा रही है चाइना की फोर्सेस, मिलिट्री एक्सरसाइजेस कर रही हैं वहाँ पर और बहुत पावरफुल मिलिट्री एक्सरसाइजेस हैं। इवन के आपकी जो फ़िज़ा है वो भी बंद है, आपकी जो ट्रैफिक है समंदरी वो भी बंद है, बहुत मसरूफ़ समंदरी रास्ता है ताइवान का तो वो भी बंद है इन्हीं मिलिट्री एक्सरसाइजेस की वजह से। तो बस मिलिट्री एक्सरसाइजेस एंड दैट्स इट। ये था चाइना का रद्द अमल। इकोनॉमिक जंग भी स्टार्ट हो चुकी है, 100 से ज़ायद जो गुड्स हैं उन पर चाइना ने पाबंदी आयद कर दी ताइवान के लिए। फिर अमेरिका के साथ भी पाबंदियों का सिलसिला चल पड़ा चाइना का और ये एक बहुत बड़ा रिएक्शन, ये कोई रूस यूक्रेन वाला तनाज़ा नहीं हो गया, रूस यूक्रेन वाला रिएक्शन नहीं आएगा। वो रिएक्शन भी आपने देखा, हमने महसूस किया और यूरोपियन कंट्रीज़ जो हैं लिटरली उन्हें डायरेक्ट वो रिएक्शन जो है उस जंग का रद्द-ए-अमल महसूस एक्चुअली कर रहे हैं यूरोपियन कंट्रीज़। तो चाइना और ताइवान, चाइना और अमेरिका की जंग का रद्द-ए-अमल पूरी दुनिया महसूस करेगी और वो बहुत स्वेर होगा। लेकिन क्या ये रद्द-ए-अमल सामने आ सकता है, क्या ये जंग स्टार्ट हो सकती है, ये फैसला होगा इतवार को। इतवार तक ये मिलिट्री ड्रिल्स, ये मिलिट्री एक्सरसाइजेस, ये पावर शो चाइना की जानिब से जारी रहेगा। दुनिया कहाँ पर खड़ी है ये आपको लिस्ट नज़र आ रही होगी। पाकिस्तान सर फहरिस्त है, रशिया भी है, ईरान भी है, श्रीलंका भी है। ये ममालिक हैं जो कि चाइना के लिए बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि वन चाइना पॉलिसी, यानी कि ताइवान और चाइना ये एक ही हैं। ताइवान चाइना का एक सूबा है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ये स्टेटमेंट आपके सामने है। इसी तरह जो रशिया के तर्जमान हैं उन्होंने भी एक स्टेटमेंट जारी की और ये कहा कि चाइना
وہ یہ جو ملٹری ایکسرسائزز، یہ جو آپریشن کنڈکٹ کر رہا ہے تائیوان کے گرد و نواح میں، یہ بالکل جائز ہے، کیونکہ چائنا نے وارن کیا تھا آپ کو لیکن آپ باز نہیں آئے اور آپ کا طیارہ لینڈ کر گیا، تو اب بھگتیں۔ اسی طرح کی سٹیٹمنٹ ایران کی جانب سے، سری لنکا کی جانب سے سامنے آئی۔ اس سائڈ پر کون ہے؟ یورپین کنٹریز امریکہ کا ساتھ دیتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ یورپین کنٹریز جو کہ آلریڈی روس یوکرین جنگ کا خمیازہ بھگت رہے ہیں، وہ اب اس میں ٹانگ نہیں اڑا سکتے۔ ٹانگ تو امریکہ نے اڑائی ہوئی ہے لیکن وہ امریکہ کا ساتھ دیتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے، ایکسکلوڈنگ لتھوینیا۔ لتھوینیا کی جانب سے اس طرح کی ایک سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے چائنا کے خلاف تائیوان کے حق میں، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کچھ عرصہ پہلے لتھوینیا اور چائنا کے درمیان سخت سٹیٹمنٹس کا تبادلہ ہوا جب لتھوینیا نے تائیوان کو اپنا سفارت خانہ بنانے کی اجازت دی، تو ان دونوں کے تعلقات جو ہیں وہ تھوڑے سے خراب ہوئے تھے، جس کی وجہ سے لتھوینیا واحد یورپین یونین کا ممبر ہے جس کی جانب سے ابھی تک تائیوان کے حق میں سٹیٹمنٹ سامنے آئی، اور اس نے یہ کہا، امید ظاہر کی کہ ساری ڈیموکریسیز جو ہیں، ساری جمہوریتیں تائیوان کے حق میں آواز اٹھانے لگیں گی۔ لیکن فی الحال یو کے لیز ٹرس کی جانب سے ایک بولڈ سٹیٹمنٹ تائیوان کے حق میں، امریکہ کے حق میں سامنے آئی، چائنا کے خلاف سامنے آئی، لتھوینیا کی جانب سے آئی، لیکن یورپین یونین جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ کھڑا ہوا دکھائی نہیں دے رہا اس تنازع کے اندر۔ جاپان کی جانب سے سٹیٹمنٹ سامنے آئی۔ جاپان کا جب دورہ کر رہی تھی نینسی پلوسی، تو وہاں پر جاپان کے وزیر اعظم نے کہا کہ یہ جو ملٹری ایکسرسائزز کر رہا ہے چائنا، تو وہ جو میزائل فائر کیے گئے تھے چائنا کی جانب سے، تو وہ نہ صرف تائیوان کے اوپر سے گزرے بلکہ وہ جو سمندری حدود جاپان کی ہیں وہاں پر بھی گرے وہ میزائلز۔ تو جاپان کے وزیر اعظم نے کہا کہ بہت زیادہ خطرناک ریئیکشن ہے چائنا کا اور چائنا کو باز رہنا چاہیے، اور جاپان نے بھی تیاریاں سٹارٹ کر دی ہیں کہ اگر اتوار کے بعد چائنا اپنی فوجیں واپس نہیں بلاتا تو پھر یہ جنگ سٹارٹ ہوگی، اور اگر یہ جنگ سٹارٹ ہوگی تو پھر یہ تائیوان کے گرد و نواح میں بھی پھیلے گی، اور جو بھی چائنا کے تنازعات ہیں وہ ایک بار پھر سے سر اٹھائیں گے جو بھارت کے ساتھ ہیں، پھر جاپان کی جس طرح کی سٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اکٹھی ہو جائیں گی۔ فی الحال اکنامک جنگ چل پڑی ہے چائنا اور امریکہ کی، اینڈ اٹس اے بگ وار۔ یہ جو اکنامک جنگ ہے دو اکنامک جائنٹس کے درمیان، اس کے اثرات پوری دنیا محسوس کرے گی اور بہت سویر اثرات محسوس کرے گی، اور یہ اکنامک جنگ سٹارٹ ہو چکی ہے۔ ملٹری پاور شو کے علاوہ کیا چائنا آگے بڑھتا ہے اپنے آپریشن کو لے کر؟ جس طرح رشیا کا آپ کو یاد ہوگا کہ رشیا نے یوکرین کے بارڈرنگ سٹیز میں اپنی ملٹری ڈرلز سٹارٹ کی تھیں اور پھر رشیا انٹر ہو گیا تھا یوکرین کے اندر، تو کیا چائنا اتوار کے بعد، میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق چائنا ایکسٹینڈ کرے گا ان ملٹری ڈرلز کو، 2-4 روز آگے بڑھائے گا، کیونکہ ایک مومنٹم بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ چائنا کے عوام جو ہے وہ سیٹسفائیڈ دکھائی نہیں دے رہے اس ریئیکشن سے کہ ملٹری ڈرلز بس، تو وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کچھ مزید کیا جائے گا چائنا کے صدر شی کی جانب سے۔ جس طرح کے سٹیٹمنٹس سامنے آ رہی تھی، تو صرف جو سینکشنز ہیں وہ کافی نہیں ہیں، کیونکہ چائنا روس یوکرین تنازع کے اندر بھی سینکشنز کو کنڈیم کرتا ہوا دکھائی دیا تھا، تو اب چائنا کے صدر شی کیا سینکشنز پر اکتفا کریں گے یا پھر یہ آپریشن، یہ ڈرلز ایکسٹینڈ کی جائیں گی، یہ ڈرلز ایکسٹینڈ ہوں گی اور کیا آپریشن کی شکل اختیار کریں گی، یا پھر چائنا اپنی فوجوں کو واپس بلا لے گا؟ 24 سے 30 گھنٹے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، وہ تعین کریں گے اس تنازع کا کہ کیا یہ جنگ میں کنورٹ ہو سکتا ہے تنازع، یا یہ سینکشنز کی حد تک چائنا کا جو پروٹیسٹ ہے، جو ریئیکشن ہے، وہ سینکشنز کی حد تک محدود رہے گا۔ تائیوان کی تیاریاں بھی مکمل ہیں۔ تائیوان بھی ایک پاورفل کنٹری ہے ایز کمپیئر ٹو چائنا، آبویسلی بہت کم ہے اس کی پاور، لیکن تائیوان کی پاور اکیلی نہیں ہے، یوں کہہ لیں آپ کہ امریکہ کی پاور اس کے ساتھ ہے، اور امریکہ جو ہے وہ اسلحہ بھی بیچ رہا ہے، اور امریکہ خود ایک فیول ایڈ کرتا ہے ایک تنازع میں اور پھر اپنا اسلحہ بیچتا ہے۔ لیکن یہاں پر سین ڈیفرنٹ ہے، یہاں پر چائنا جو ہے وہ سب سے بڑا خطرہ ہے امریکہ کے لیے، امریکہ کی جو پاور ہے، جو سپر پاور کا تاج ہے اس کے لیے۔ تو امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کہا تھا کہ اگر چائنا نے کوئی ایسی ویسی حرکت کی تائیوان کے ساتھ تو ہم ڈائریکٹ اس تنازع میں تائیوان کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آئیں گے، ایسے نہیں جیسے یوکرین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، بالکل نہیں، بلکہ جو بائیڈن نے کہا کہ ہم ڈائریکٹ تائیوان کے ساتھ مل کر چائنا کے ساتھ لڑیں گے، اور اب اس طرح کی حرکتیں جو ہیں وہ امریکہ کی جانب سے کی جا رہی ہیں۔ ایک سٹیٹمنٹ سامنے آئی جس میں یہ کہا گیا کہ ہمارے جو شپس ہیں
وہ ذرا مانیٹر کر رہے ہیں سچویشن کو کہ کیا ہونے والا ہے، اور یہ مانیٹرنگ چلے گی اتوار کی رات تک جب تک یہ ملٹری ایکسرسائزز ختم نہیں ہو جاتی ہیں۔ ملٹری ایکسرسائزز کیا ختم ہوں گی یا یہ ملٹری ایکسرسائزز آپریشن کی شکل اختیار کر لیں گی، یہ چند گھنٹوں ہمیں انتظار کرنا پڑے گا اس موو کے لیے، چائنا کے اگلے سٹیپ کے لیے۔ اور بہت زیادہ جو خبریں ہیں وہ اسی طرح کی ہیں کہ چائنا اپنے آپریشن کو لے کر آگے بڑھے گا۔ تائیوان ہے، آپ کو نظر آ رہا ہوگا، تائیوان کے گرد و نواح میں چھوٹے چھوٹے جو آئیلینڈ ہیں وہ بھی تائیوان کے حصے ہیں۔ کیا یہاں سے آپریشن جو ہے وہ چائنا کا سٹارٹ ہوگا، اور اس آپریشن کے پوری دنیا پر، خطے پر، پڑوسی ممالک پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ میں آپ کو تواتر کے ساتھ، کیونکہ اب میں واپس آ چکا ہوں اسلام آباد، تو آپ کو تواتر کے ساتھ اس جنگ کے حوالے سے بھی اپڈیٹس دیتا رہوں گا۔ روس یوکرین تنازع کے 3-4 روز ہمارے مس ہوئے، تو وہ اکٹھا کر کے ایک ہی ویڈیو ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ جو بھی امپورٹنٹ خبریں ہمارے سے مس ہو گئیں تو وہ سیکوینس انشاءاللہ آگے نہیں ٹوٹے گا بشرطِ صحت و زندگی۔ اور یہ جو تنازع ہے اس کی تاریخ کے حوالے سے ویڈیو بھی میں چند گھنٹوں کے بعد انشاءاللہ اپلوڈ کر دوں گا۔ اور بھی کچھ امپورٹنٹ خبریں ہیں، اسرائیل اور فلسطین کا تنازع، وہ بہت زیادہ غزہ پر اسرائیل نے بمباری کی، اس کے حوالے سے بھی ایک سیپریٹ ویڈیو میں فلسطین کے لیے کوشش کرتا ہوں کہ ضرور آواز اٹھائی جائے۔ اور ٹو بی ویری آنیسٹ کہ یہ بدقسمتی کہہ لیں ہمارے مسلمانوں کی یا ہماری OIC کی کہ ہمارا فوکس جو ہے وہ جس طرح روس یوکرین تنازع پر ہے، جس طرح چائنا تائیوان تنازع پر ہے، اس طرح سے ہمارا میڈیا ہو یا ہمارے لوگ ہوں، میں اور آپ، میں اپنی بھی بات کر رہا ہوں، آپ کی بھی بات کر رہا ہوں، بہت سارے ہمارے میں سے ایسے ہیں جو اب جن کے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے جو اسرائیل اور فلسطین کا تنازع ہے کہ ٹھیک ہے غزہ پر بمباری کر دی تو کیا نیا ہے اس میں، تو یہ بدقسمتی کی بات ہے۔ تو میں ضرور کوشش کرتا ہوں کہ فلسطین پر بات ضرور کی جائے، اور آپ بھی اپنے اپنے پلیٹ فارم سے فلسطینیوں کے لیے، فلسطین کے لیے آواز اٹھاتے رہا کریں۔ اگلی ویڈیوز میں یہ تمام تر جو ڈسکس کی میں نے چیزیں، ان پر بھی بات کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔